बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरूद ताज जिसकी बहुत फजीलत है और जिसके 8 बड़े फ़ायदे हैं जो आखिर में बताए जाएंगे और इसका तरीक़ा भी बताया जाएगा। समाअत फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदन साहिब ताज वल मिअराज वल बुराक़ वल अलम दाफ़िअल बलाइ वल वबाइ वल क़हति वल मिख़्वफ़ि वल जूइ वल मरज़ि वल अलम इस्मुहु मक्तूबुम मरफ़ूउम मनक़ूशुन फ़िल लौहि वल क़लम सय्यदुल अरब वल अजम जिस्मुहु मुक़द्दसुन मुअत्तरुन मुतहहरुन फ़िल बैति वल हरम शम्सिद्दुहा बद्रिद्दुजा सदरिल उला नूरिल हुदा कहफ़िल वरा मिस्बाहुज़्ज़लाम जमील अश्शियाम शफ़ीउल उमम साहिबुल जूद वल करम वल्लाहु आसिमुहु व जिब्रीलु खादिमुहु वल बुराक़ु मरकबुहु वल मिअराजु सफ़रुहु वसिदरतुल मुंतहा मक़ामुहु वक़ाब क़ौसैन मतलूबुहु वल मतलूबु मक़सूदुहु सय्यदुल मुरसलीन ख़ातमुन नबिय्यीन शफ़ीउल मुज़निबीन अनीसिल ग़रीबीन रहमतुल लिल आलमीन राहतुल आशिक़ीन मुरादिल मुश्ताक़ीन शम्सिल आरिफ़ीन सिराजुस सालिकीन मिस्बाहुल मुक़र्रबीन मुहिब्बुल फ़ुक़राइ वल यतामा वल मसाकीन सय्यदुस सकलैन नबील हरमैन इमामुल क़िबलतैन वसीलतना फ़िद दहरैन साहिबे क़ाब क़ौसैन महबूब रब्बिल मशरिक़ैन वल मग़रिबैन जद्दुल हसन वल हुसैन मौलाना व मौला सकलैन अबिल क़ासिम मुहम्मद इब्न अब्दुल्लाह नूर मिन नूरिल्लाह
يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله. اللهم صل على محمد وآل محمد. سحر آسیب جن شیطان کے دفع کے لیے 11 بار پڑھ کر دم کرے، انشاءاللہ تعالی فائدہ ہوگا. دل کو نورانی بنانے کے لیے، دل کو صاف کرنے کے لیے، دل سے ہر قسم کا مرض دور کرنے کے لیے ہر روز بعد نماز صبح 60 بار پڑھیں. دل کو طاقت، مضبوطی ملے گی اور دل صاف ہوگا. 3 بار بعد نماز عشاء بھی ورد جاری رکھیں. دشمنوں اور ظالموں اور حاسدوں اور حاکموں کے شر سے محفوظ رہنے کے لیے اور علم و افلاس دور ہونے کے لیے 40 شب متواتر بعد نماز عشاء 41 بار پڑھیں. کوشش رزق کے لیے، رزق وسعت کے لیے 7 بار بعد نماز صبح ہمیشہ ورد رکھیں. بانجھ عورت کے لیے جس کی اولاد نہ ہوتی ہو 21 خرمے لے کر 7 بار پڑھ کر ہر ایک خرمہ روز کھلائیں. انشاءاللہ تعالی اولاد نرینہ ملے گی. اگر کوئی حاملہ کو خلل ہو تو 7 بار پڑھ کر پانی پر دم کر کے اس پانی کو حاملہ کو پلائیں. محبت کے لیے، تسخیر کے لیے بعد نصف شب باوضو ہو کر 40 بار صدق و یقین کے ساتھ پڑھیں تو انشاءاللہ تعالی محبوب حاصل ہوگا. نمبر 8، جو شخص عروج ماہ شب جمعہ میں بعد نماز عشاء باوضو کپڑے پہن کر خوشبو لگا کر 170 بار اس کا ورد کرے اور پڑھ کر سو جائے، 11 شب متواتر اس طرح کرے، انشاءاللہ تعالی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب ہوگی. اور اسی طرح استخارہ بھی ہے. آپ سے التماس ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں. بہت شکریہ.